फैमिली का नून लीग की फैमिली का हिस्सा बन गए हैं और इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपको अब हम इस तरक्की और खुशहाली के सफ़र में आप सबको साथ लेकर चलेंगे। इलेक्शन की आमद है, उसमें जीत हार सब अल्लाह ताला के हाथ में है, लेकिन कोशिश करना, मेहनत करना ये हमारा बुनियादी फ़र्ज़ है। इसमें मैं जनाब बशीर मेमन साहब को और उनकी टीम को दिली मुबारकबाद पेश करता हूं कि उन्होंने आपके साथ राब्ते किए, आपको मुस्लिम लीग नून में शामिल करने के लिए कायल किया, मेहनत की। मैं उनको तहसीन पेश करना चाहता और उनके साथियों को कि आज एक सुबह सिंध से एक बहुत बड़ी तादाद में आज दोस्तों ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की और चंद जो चेहरे जो यहाँ पर मौजूद हैं, जनाब असगर शाह साहब और दूसरे, उनको मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ। वो नेशनल असम्बली में जब मैं वहाँ था 97 में मेरे साथ थे। तो आज मेरे लिए भी ये बड़ी एक खुशी का दिन है कि सूबा सिंध में मुस्लिम लीग नून दोबारा एक अच्छी ताकतवर जमात बनने जा रही है और मुझे पूरा यकीन है कि आप अपने तावन और अपनी मेहनत से इसमें भरपूर हिस्सा डालेंगे। कुछ लोग अभी बाहर अंदर आ नहीं सके, लेकिन मैं नाम पढ़ देता हूं और उनका नाम लेकर फिर मैं एक मरतबा शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। यहाँ पर कराची से अख्तर जदून साहब, कैप्टन जमील अहमद साहब, हाजी मुजफ्फर शुजरा साहब, मेहरान शाह साहब, करीम बख्श गबोल साहब, सरदार असलम सासोली साहब, यूसुफ शाह साहब, सलीम कादरी साहब, सरदार नूरुद्दीन संजरानी साहब, याकूब खशखेली साहब, इमरान बरोही साहब, इंजीनियर हबीब मेमन साहब, हमायूं मुगेरी साहब, गुलाम रसूल उनड़ साहब, डॉक्टर सतार राजपर साहब, असगर शाह साहब। शाह साहब माशाल्लाह सेहत ठीक ठाक है ना? बिल्कुल। कितनी उम्र होगी अब आपकी? कितनी उम्र हो गई? 80 प्लस। माशाल्लाह बड़ी सेहत तो अल्लाह के फजल से बहुत ठीक ठाक है माशाल्लाह। ठीक। उसके बाद यासिर तालपुर साहब, लगारी साहब, शहजाद जिलानी साहब, अब्दुल रशीद मनफानी साहब, रज़ाक शजरा साहब, हमीद जदून साहब, सरदार तेगानी साहब, यासिर बाबर साहब, गुलाम रसूल उनड़ साहब, नूर हसन कैसरानी साहब, अली अकबर कलमाती साहब। ये मैंने नाम जो पढ़े हैं, इन्होंने अपनी कमाल मेहरबानी से मुस्लिम लीग नून को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत पर एतमाद करते हुए ज्वाइन किया है। इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम आपके साथ शाना बशाना कदम मिलाकर चलेंगे और आपको यकीनन आपके एतमाद को ठेस नहीं पहुँचाएंगे। आपके एतमाद पर पूरी तरह इंशाअल्लाह हम उतरेंगे। और मैं यहाँ पर बाकी साथियों के साथ शाह साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमारे साबिक सदर हैं सिंध के, और उनका भी इस पूरे एफर्ट में बड़ा हिस्सा है। मैं उसकी मैं तासीन करता हूँ। इसके अलावा बात करनी, इसके अलावा मुझे यहाँ पर कुछ और चंद बातें करनी हैं कि अभी
इलेक्शन कमीशन पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला आया है सिंबल के हवाले से, उसके बारे में मैं चंद मारूज़ात पेश करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में बेज़ाब्तगियों और धांधलियों के खिलाफ एक फैक्ट बेस्ड फैसला दिया था, और अब पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला आया है वो इलेक्शन कमीशन के इख्तियार पर हमले के मुतरादिफ है। और जिस तरह 2018 में के इलेक्शन में आरटीएस ने उन पार्टीज़ का मैंडेट छीना था जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शामिल है, कि पंजाब में हमारी मेजॉरिटी थी, उसको आरटीएस ने रातों रात उसको फैसले को, अवाम के फैसले को, अवाम के मैंडेट को चोरी किया। मैं समझता हूँ कि जब पेशावर हाई कोर्ट, पेशावर के केपीके सूबे की वो हाई कोर्ट है, एक सूबे की हाई कोर्ट है, वो किस तरीके से पाकिस्तान भर के मामले को वो उसका फ़ैसला दे सकती है। और मैं समझता हूँ कि ये बात हमारे जहन में रहनी चाहिए कि वहाँ पर केपी में ऐसे कैंडिडेट्स इलेक्शन लड़ रहे हैं जिनका किसी न किसी तरीके से मोहतरम जज साहब के साथ अजीज़दारी है, रिश्तेदारी है। मैं समझता हूँ कि इंसाफ का तकाज़ा ये था, मैं ये बात बड़े अदब से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इंसाफ का तकाज़ा ये था कि जज साहब अपनी अजीज़दारी की बिना पर इस बेंच से अलहदा होते और ऐसे जज का वहाँ पर उनकी तैनाती होती जो कि अबव बोर्ड, जिनका किसी से रिश्तेदारी या उनसे किसी कैंडिडेट के साथ ताल्लुकदारी ना होती। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत सेंसिटिव मामला है, और मैं समझता हूँ कि एक सूबे के अंदर हाई कोर्ट वो पाकिस्तान बेस्ड मामले के ऊपर किस तरह फैसला दे सकती है, ये एक सवालिया निशान है, एक सवाल है जिसका जवाब मैं समझता हूँ कि यकीनन ज़ी शऊर अवाम इसका जवाब चाहेंगे। हम 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए पूरी तरह तैयार हैं, और हम ये नहीं कहते कि मुस्लिम लीग नून के साथ जो 2018 में जो धांधली हुई और जिस बदतरीन धांधली के ज़रिए पीटीआई को इक़्तिदार दिलवाया गया, मुस्लिम लीग नून की सुबह पंजाब में सूबे में मेजॉरिटी थी, मगर इलेक्शन की रात इलेक्शन रिजल्ट्स बदले गए और हर जगह वहाँ पर जो मुस्लिम लीग नून के वहाँ पर इलेक्शन के नुमाइंदे थे उनको धक्के मार कर निकाल दिया गया और वहाँ पे डब्बों को बदला गया, जाली वोट डालकर और जेन्युइन वोट उनके ऊपर क्रॉस लगाकर धांधली के ज़रिए सीटें हमारी जीती हुई हरवाई गईं। तो मैं समझता हूँ कि हमें उससे सबक हासिल करना चाहिए, और आज मैं समझता हूँ कि पूरी कौम अदलिया से इंसाफ पर मबनी फ़ैसलों की तवक्को करती है, और आज ऐसे फ़ैसलों से जहाँ पर तरफदारी की बू आती है, जहाँ पर
ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جو ترازو ہے اس کو جھکایا جا رہا ہے ایک لاڈلے کی طرف، اور وہ لاڈلا جس کو 4 سال اقتدار میں بٹھا کر دھاندلی کے ذریعے کس طریقے سے پاکستان کی تباہی کی گئی، پاکستان کی معیشت کی، پاکستان کی سیاست کی، پاکستان کے جو دوست ممالک سے جو تعلقات تھے ان کو تباہ و برباد کیا گیا، اور ہمارے جو برادر ممالک ہیں ان کے تعلقات کو بری طرح ان کو مجروح کیا گیا، اور ہم نے 18 مہینے 16 مہینے میں شبانہ روز محنت کر کے ہم نے ان تعلقات کو ٹھیک کیا، پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا۔ اور دیوالیہ کا مطلب آپ اچھی طرح سمجھ لیں، دیوالیہ کا خدا نہ خواستہ پاکستان دیوالیہ ہو جاتا تو بینکوں کے اوپر جو کھاتے دار ہیں وہ چڑھ دوڑتے، اور لاکھوں لوگ بے روزگار ہو کر سڑکوں پر احتجاج کر رہے ہوتے، مریضوں کے لیے ادویات نہ ملتی، اور پیٹرول کے اسٹیشنز پر لمبی قطاریں ہوتی، پیٹرول نہ ملتا، ڈیزل نہ ملتا، اور پاکستان کی امپورٹس جو کہ ہماری جو ایکسپورٹس کے لیے جو صنعتیں ہیں ان کا خام مال امپورٹ نہ کر پاتے، جو لیٹر آف کریڈٹس جو ہیں باہر سے چیزیں امپورٹ کرنے کے لیے وہ نہ کھل پاتے، اور عالمی ادارے پاکستان کا فائنینشل بائیک آؤٹ کر جاتے۔ یہ مختصر ایک انتہائی خوفناک صورت تھی۔ اگر پاکستان خدا نہ خواستہ دیوالیہ ہو جاتا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس وقت ہماری جو کولیشن گورنمنٹ اس نے مل کر پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، جو کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس ملک کی ایک حقیر خدمت ہے۔ اور اگر پاکستان دیوالیہ ہو جاتا تو میرے قبر پہ بھی لوگ آ کر وہاں پر کتبے لگاتے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے پاکستان کو دیوالیہ کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے میری اور کولیشن حکومت کی عزت بچائی اور پاکستان کی عزت بچائی، ریاست بچ گئی اور سیاست انشاءاللہ وہ بھی بچ جائے گی۔ ہمیں پرواہ نہیں تھی، سیاست اگر تباہ ہوتی تو ہوتی، ریاست کو بچانا ہمارا فرض اولی تھا، ہمارا پاکستانی کے طور پر ہمارا فرض تھا، اور ہماری یہ ذمہ داری تھی۔ رب تعالیٰ نے کروڑوں عوام کی دعاؤں سے یہ ہماری یہ دعا سنی اور ہم بچ گئے، اور آج ہم الیکشن میں جا رہے ہیں۔ لاڈلا کون ہے؟ لاڈلا وہ ہے جس کو عدالت عظمیٰ میں کہا جاتا ہے کہ ویلکم کہا تھا، گڈ ٹو سی یو اینڈ وشنگ یو گڈ لک۔ دیکھیے، جو شخص 9 مئی کی غداری میں ملوث ہو اور پاکستانی فوج کے ہیڈ کوارٹرز میں اور کور کمانڈر کے گھروں میں حملے جو شخص کروائے، اور وہ فوج پاکستان جو دہشت گردی کے خلاف دن رات وہ اپنے ملک کے کروڑوں عوام کو بچانے کے لیے، محفوظ کرنے کے لیے وہ راتوں کو سرحدوں پر پہرا دیتے ہیں، جان ہتھیلی پر رکھ کر وہ دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہیں، اور دن رات وہ جام شہادت نوش کرتے ہیں، اور کروڑوں بچوں کی حفاظت کرتے ہیں جو رات کو امن کی نیند سوتے ہیں، مگر خود ان کے بچے یتیم ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کے والد سپوت وہ دشمن سے لڑ کر وہ شہادت کا درجہ حاصل کرتے ہیں۔ ان کے خلاف 9 مئی کو جو بدترین جو غداری کی گئی، کیا وہ لاڈلا ہے یا کوئی اور لاڈلا ہے؟ اس کو جس طریقے سے یہ سہولتیں دی جا رہی ہیں اور فیصلے دیے جا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ ہمیں اس کے اوپر دل جمی کے ساتھ
اور یکسوئی کے ساتھ ہمیں انصاف کے بول بالے کے لیے بات کرنی چاہیے۔ اگر ایک قومی مسئلہ ہو اور ایک صوبے کی عدالت اس قومی مسئلے کا فیصلہ کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ آج جو ہمارے لیگل ایگلز ہیں اس ملک کے اندر، یہ ان کا کام ہے کہ اس معاملے کو، اس ایشو کو اٹھائیں تاکہ 8 فروری کا جو الیکشن ہے وہ انصاف کی بنیادوں پر وہ ظہور پذیر ہو اور پاکستان الیکشن کے نتیجے میں ایک پارلیمان جو ہے وہ مارز وجود میں آئے، حکومت قائم ہو عوام کے ووٹوں سے، وہی آئندہ آنے والے جو چیلنجز ہے اس کا مقابلہ کر سکتی ہے ایک منتخب حکومت۔ اس کے لیے ہمیں سب کو آگے بڑھنا ہوگا، نہ کہ اس میں نت نئے رخنے ڈالے جائیں، نت نئے مسائل پیدا کیے جائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر صرف جمہوری نظام ہی کے ذریعے پاکستان کے عوام کے مسائل کا حل موجود ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نظام پاکستان کے عوام کو قابل قبول نہیں ہوگا۔ میں ان الفاظ کے ساتھ آپ سب کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مسلم لیگ نواز کو جوائن کیا، اور انشاءاللہ یہ کارواں بڑھتا رہے گا اور انشاءاللہ ہم آگے بڑھتے رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔